बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं सारे अव्वल के तालबात से मुखातिब हूँ, तलबा और तालबात दोनों से। आज जिस लेक्चर पे बात करेंगे वो जो सबक है हमारे पास, उसका नाम है एक उस्ताद अदालत के कटहरे। आप जानते हैं, नाम से ही जाहिर है कि एक उस्ताद को हो सकता है अदालत में जाना पड़े। तो आपने जब भी कोई सबक उसका टाइटल या उन्वान देखे, तो अगर आपने वो सबक पढ़ा है तो आपको ज़ाहिर है उसकी पूरी कहानी का अंदाज़ा हो जाता है कि ये इस सबक में क्या चीज़ बताई गई। जैसा कि एक उस्ताद अदालत के कटहरे में आपको पता है, जब हम इसे पढ़ेंगे या इसके बारे में बात करें तो उस्ताद जैसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, कि बेशक मैं मुअल्लिम बना कर भेजा गया। और आपको इस चीज़ का अंदाज़ा है कि जो उस्ताद का पेशा है वो एक पैगम्बराना पेशा है, यानी इसके साथ इंसाफ करते हुए उस्ताद ने ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो तालिब इल्म है या तालबात है उनको, तलबा को ज़्यादा से ज़्यादा आगाही देने की कोशिश करनी है। एक उस्ताद अदालत के कटहरे में अगर हम बात करें तो इशफाक अहमद सबसे पहले जो होता है, बच्चों को कोई भी सबक आ जाता है तो उसको हम कहते हैं इक़्तिबास दी जाती है या इबारत दी जाती है, जिसमें से बच्चे अमूमन कोशिश करते हैं कि वो टाइम बचाएं और पेपर में लिखते हुए क्या करते हैं कि जल्द अज जल्द सारी तहरीर लिखने की कोशिश करते हैं। कुछ बच्चे जिनको समझ होती है वो थोड़ा लिखते हैं। आज मैं आपको बताऊंगी कि हमने अगर भी हमारे पास पैराग्राफ आ जाए या इक़्तिबास आ जाए या इबारत इसको कहते हैं, तो उसका मतन या तहरीर है जो हमारे पास, उसको हमने किस तरह 15 नंबर का जो सवाल है वो कैसे हल करना है। तो आज हम मुसन्निफ इशफाक अहमद के बारे में बात करेंगे और आपको हवाला मतन, सियाक़ो सबाक़ और तशरीह के बारे में भी बताएंगे। जी, तो बात करते हैं पहली इबारत। हमारे पास इक़्तिबास नंबर 1 है। समझ लें कि ये हमारे पास पहला सवाल है। मैं जब चालान करवा के घर आ गया तो मैंने अपनी लैंड लेडी से कहा, मेरा चालान हो गया है। कहने लगी, आपका? मैंने कहा, मैं क्या करूं? अब इनको ऐसे लगा कि हमारे घर में जैसे एक बड़ा मुजरिम रहता है और इसने अपनी बेटी को बताया कि प्रोफेसर का चालान हो गया। बुढ़ी माई थी, इनकी एक सास थी, इसको भी बताया। सारे रोते हुए मेरे पास आ गए। मैं बड़ा डरा कि या अल्लाह ये क्या। कहने लगे, तू शरीफ आदमी लगता था, अच्छे ख़ानदान का, अच्छे घर का लगता था। हमने तुझे ये किराए पर कमरा भी दिया हुआ है, लेकिन तू ऐसा नहीं निकला कि खैर घर खाली करने का तो नहीं कहा। जो बुढ़ी माई थी उनकी सास, इसने कहा, हो तो गया बरखुरदार चालान, लेकिन किसी से जिक्र न करना, महल्लेदारी का मामला है। अगर इनको पता चल गया कि इसका चालान हो गया है तो बड़ी रुसवाई होगी। जी, तो तालबात, जब हम सवाल 15 नंबर का हल करेंगे तो ये मैंने कुछ स्केच बनाया है खाक का। इक़्तिबास की हेडिंग दे दे, सुर्खी जिसको कहते हैं उर्दू में। और जैसे आपके पास टाइम कम है, आप कोशिश करें कि हाशिए लगाएं, या इस तरह शीट मिलती है तो उसको लगाने की ज़रूरत नहीं, लेकिन लोग कहते हैं मुख्तलिफ़ उस्ताज़ा कराम कि जी ना लगाएं, बच्चों का टाइम बचता है। मुझे लगता है कि हमें अपनी शीट का मेकअप कर लेना चाहिए। जैसे फॉर्मेटिंग कंप्यूटर में होती है, बड़े अच्छा बॉर्डर लग जाते हैं, इसी तरह अगर हम हाशिया लगा लें तो बहुत खूबसूरत आपकी वो जो तहरीर है उसमें 4 चांद लग जाते हैं। तो मैं तो अपने बच्चों को जिनको भी कहती हूँ उनको कहती हूँ, पहले जब आपको शीट मिल जाती है तो आप हाशिया लगाएं, ठीक है। उसके बाद अगर हमें ये सवाल आ गया है, जैसे कि मैंने पहले आपको पूरा इक़्तिबास या इबारत पढ़ के सुनाया, तो अब इसमें मैं आपको बताती हूँ कि आपने क्या करना है कि उसकी पहली लाइन लिख लें। टाइम अगर बचाना है अपना, ज़ाहिर है उर्दू का जो पर्चा होता है वो लंबा होता है, काफ़ी इस पर टाइम लगता है लिखने में। तो ये देखिए, मैंने पहली लाइन जैसे, मैं जब चालान करवा के घर आया तो,
اور آخری لائن محلے داری کا معاملہ ہے، اور اگر ان کو پتہ چل گیا تو بڑی رسوائی ہوگی. یعنی آپ اتنا ہی لکھ لیں، ٹھیک ہے. پورا پیرا یا پوری عبارت آپ نہ لکھیں. اس کے بعد آپ اس سبق کو، ظاہر ہے آپ نے پڑھا ہوا ہے تو آپ اس کو اچھی طرح پڑھیں کہ آیا کہ یہ سبق کا نام کیا ہے. اب حوالہ متن، کیونکہ یہ پورا متن ہے، تحریر ہے، تو آپ نے حوالہ متن اس طرح سرخی دے لینی ہے. تو آپ نے سبق کا نام ایک استاد عدالت کے کٹہرے میں، یہ آپ نے، میں نے ویسے جلدی سے اسکیچ بنایا لیکن آپ کوشش کریں کہ لائن سے باہر نہ جائے. ایک استاد عدالت کے کٹہرے میں. اب دیکھیں اس کا آپ کو 1 نمبر مل جائے گا اگر آپ کا ٹھیک ہوا. مصنف کا کیا نام ہے؟ اشفاق احمد. مصنف کا نام اشفاق احمد. اس کا بھی آپ کو 1 نمبر. اگر آپ کے یہ ٹھیک ہو گئے تو آپ کو 2 نمبر پکے. اب ہم بات کر لیتے ہیں سیاق و سباق کی. عبارت کا آگا پیچھا. جیسے کسی ڈرامے کی قسط آپ نے تیسری دیکھی ہو یا چوتھی، تو آپ کو اس کی پہلی یا 5ویں قسط دیکھنے کا اشتیاق ہوگا، تبھی جا کر پوری کہانی سمجھ میں آئے گی. یہ ہوتا ہے سیاق و سباق. آپ کیا کرتے ہیں کہ عموماً جو بچے ہیں وہ غلطی کرتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں کہ سیاق و سباق بنی بنائی بھی عبارت ایک آپ اس پوری سٹوری کی لکھ سکتے ہیں، وہ آگے جا کے آپ کو بتائیں گے پوری کہانی کی. لیکن اگر آپ یہ سمجھ لیں چھوٹی سی مثال کہ ڈرامے کی قسط سمجھ لیں، جیسے آپ کوئی ڈرامہ دیکھیں یا کہانی سنیں تو آپ کو اس کی پہلی اگر قسط نہیں دیکھی تو آپ پوچھتی ہیں نا اپنے دوستوں سے، ہو میں نے نہیں یہ دیکھی کہانی، مجھے یہ بتانا پیچھے کیا ہوا تھا یا اگلی میں کیا ہوا تھا. تو اس طرح سے بھی بچوں کو پوری کہانی میں، جیسے یہ اب ہم نے پہلی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا سیاق و سباق کیسا ہو سکتا ہے. آئے میں آپ کو بتاتی ہوں. جی سیاق و سباق کا امید ہے طالبات آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ سیاق و سباق کیا ہوتا ہے. عبارت سے پہلے کیا ہوا تھا، جو عبارت آپ کے سامنے ہے، اور بعد میں. جیسے ہمارے پاس عبارت تھی کہ میں جب چلان کروا کے گھر آیا تو میں نے اپنی لینڈ لیڈی سے کہا. اب اس سے پہلے کیا ہوا تھا؟ جی یہ دیکھیں، تشریح طلب نثر پارہ سبق کے ابتدائی حصے سے لیا گیا ہے. آپ بے شک یہ نہ لکھیں، آپ یہ لکھیں کہ یہ جو عبارت ہے وہ سبق کے ابتدائی حصے سے لی گئی ہے. مصنف سیاق یعنی اس سے پہلے، وہی بات آ گئی نا. یہ دیکھیں سیاق یعنی پہلے. سیاق میں لکھتے ہیں کہ وہ روم میں یونیورسٹی کے سب سے کم عمر پروفیسر کے طور پر تدریس کے فرائض انجام دے رہے تھے اور ساتھ ہی ریڈیو اسٹیشن پر اردو نشریات میں پیش کرتے تھے. ایک دن دوپہر کے وقت روم کی سڑکیں سنسان ہو گئی تھیں اور لوگ کیلولا کر رہے تھے. یعنی دوپہر کو کھانے کے بعد جب سونا ہوتا ہے اس کو کیلولا کہتے ہیں. میں گاڑی چلاتے ہوئے ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے سڑک کے بیچ سے گاڑی نکال بیٹھا. ایک سپاہی نے ابتدا میں نظر انداز کیا، لیکن جب میں نے مسکراہٹ کے ساتھ دیکھا تو روک کر چلان کر دیا. یہ ہوتا ہے سیاق. یعنی عبارت سے پہلے جو ہوا وہ آپ نے 2 سے 3 سطروں میں بتا دیں. اب ہوتا ہے عبارت کے بعد. یہ دیکھیں عبارت دیکھیں، محلے داری کا معاملہ ہے. اگر ان کو پتہ چل گیا کہ اس کا چلان ہو گیا ہے تو بڑی رسوائی ہوگی. اب اس کے بعد جو کہانی کی قسط ہے وہ آپ نے بتانی ہے. جیسا کہ یہاں دیکھیں مصنف سباق میں لکھتے ہیں کہ چند دن بعد عدالت سے سمن آ گیا، یعنی بلاوا آ گیا. عدالت میں جج نے ان سے پوچھا، یعنی وہ ایک لیٹر بھیج دیتے ہیں نا، اس کو سمن کہتے ہیں. عدالت میں جج نے ان سے پوچھا کہ وہ کیا کام کرتے ہیں، جس پر میں نے بتایا کہ وہ یونیورسٹی کے استاد ہیں. جج نے احترام کے ساتھ کہا اور
टीचर इन द कोर्ट, यानी कि टीचर अदालत में है और पूरे कमरे में मौजूद अफराद ने खड़े होकर इनकी इज्जत अफजाई की। जज ने मामूली जुर्माना आयद किया और कहा कि उस्ताद की इज्जत हम पर वाजिब है। इसके बाद मुसन्निफ को पूरे अमले की तरफ से एहतराम के साथ गाड़ी तक पहुंचाया गया। अदालत में उस्ताद की इज्जत पर लैंडलेडी ने फ़ख्र किया। रोम में उस्ताद को माली हैसियत से नहीं बल्कि इज्जत की निगाह से देखा जाता है, जैसा कि रेक्टर ने सुकरात का हवाला देते हुए वाज़ेह किया कि किस तरह वह नंगे पाँव फोरम में खड़े होकर फ़लसफ़ा पढ़ाता था, लेकिन इसका वक़ार बेमिसाल था। इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, बेशक मैं मुअल्लिम बनाकर भेजा गया हूँ और उस्ताद की इज़्ज़त के लिए ये हदीस बहुत मुझे पसंद। जी देख लिया आपने सियाक़ो सबाक़ क्या होता है। अब हम इस पर बात कर लेते हैं कि इसमें जो मुश्किल आगे तशरीह है वो किस तरह करनी। जी तशरीह की अब हम बात करें, ये हमारे पास 3 नंबर का है। अगर इसको अच्छे तरीके से हल कर लें 4 से 5 यानी यहाँ तक, तो आपका 3 नंबर आराम से मिल सकते हैं, लिखाई भी अच्छी हो। तशरीह की बात करें तो तशरीह में अब देखें ये जो इबारत है इक़्तिबास है, तो आपने लिखना है यहाँ पर कि दर्ज बाला इक़्तिबास मारूफ दानिश्वर मुफक्कर और बुलंद पाया अदीब इशफाक अहमद की किताब ज़ाविया से माखूज़ है या ली गई है। इससे आप अब जितना हो सके 2 से 3 सत्रों में आप मुसन्निफ का तारुफ पेश कर दें कि इसी नाम से प्रोग्राम टेलीविज़न पर ज़ाविया काफ़ी अरसे तक दिखाया यहाँ से जाता रहा। और इन्होंने जो किताबें लिखी वो 1-2 सत्र में बता दें, फिर हम पहली सत्र की तरफ आएंगे और तशरीह करते हैं। जी इशफाक अहमद बयान करते हैं कि इटली में क़याम के दौरान देसी मजाज के बायस ट्रैफिक कवानीन की अदम अतात पर चलान हो गया। यानी आप सादा ज़ुबान में लिख सकते हैं कि कवानीन की पैरवी नहीं की या कवानीन की को माना नहीं, उसकी खिलाफ वर्जी की, जिसकी बिना पर उनका चलान हो गया। जब वो घर पहुंचकर ये बात अपनी मालकन से करते हैं, यानी जो मालिक मकान होती है, तो वो हैरत और परेशानी का शिकार हो जाती है। फिर इसकी बेटी, सास और पूरा घर इस बात पर गमज़दा हो जाता है कि इनके यहाँ ऐसा फ़र्द रह रहा है, यानी मुकीम है, रह रहा है, जिसने कानून की खिलाफ वर्जी की है। इन सब के रद्द अमल से इशफाक अहमद को अंदाज़ा होता है कि मगरबी माशरों में कानून की अहमियत और फ़र्द के किरदार पर कितना गहरा एतमाद किया जाता है। ये वाक़या एक गहरे समाजी और अखलाकी शऊर की नुमाइंदगी करता है। मुहज़्ज़ब माशरों में ना सिर्फ कानूनी ज़वाबित की पासदारी की जाती है, यानी कानून को माना जाता है, जो कानून में यानी ज़वाबित यानी ज़ाब्ते होते हैं या जो असूल कायम किए जाते हैं उनको माना जाता है, बल्कि अखलाकी असूलों को भी संजीदगी से बरता जाता है। एक मेहमान शहरी के लिए लाजिम होता है कि वो मेज़बान मुल्क के कवानीन का एहतराम करे। मेज़बान कौन होता है आपको पता है? ज़ाहिर है जिसके पास आप जाते हैं। मेहमान वो होता है जो थोड़ी अरसे के लिए वहाँ ठहरता है और अपने रवैये से मेज़बान मुआशरे के एतमाद को ठेस ना पहुँचाए। इशफाक अहमद बतौर उस्ताद जब कानून शिकनी के मुर्तकिब हुए, यानी कानून तोड़ा, तो मेज़बान ख़ानदान को ना सिर्फ इनसे मायूसी हुई
بلکہ ان کی اپنی سماجی ساکھ پر بھی سوال اٹھ کھڑے ہوئے. یعنی وہ معاشرہ کرتا ہوگا نا عمل. روم میں اس کی کافی پاسداری ہوئی ہے، جیسے وہ بتا رہے تھے کہ کیلولا کرتے ہیں اور باقی لوگ وہاں پر باہر نہیں پھر نکلتے، صرف وہ جو صفائی کرنے والا عملہ ہے وہ پھر سڑکیں صاف کرتا ہے یا اس طرح کا کام کرتے ہیں. تو وہ اپنے قانون کو مانتے ہیں. آپ جاپان میں دیکھ لیں، وہاں چھوٹا چھوٹا بندہ قانون کی پاسداری کر رہا ہے، اسی لیے وہ ترقی یافتہ ہے. چین کو دیکھ لیں، جو بھی یورپین ممالک ہیں، حالانکہ اسلام ہمیں قانون کی پاسداری کرنا سکھاتا ہے. تو یہ اور بات ہے کہ ہم عمل نہیں کرتے. تو اس سبق سے بھی ہمیں آپ دیکھ سکتے ہیں، ہم اس کے بارے میں وہ بتا رہا ہے. تو یہاں پر اخلاقی پہلوؤں کے بارے میں آپ بات کر سکتے ہیں تشریح کرتے ہوئے. جی یہ دیکھ لیں یہاں پہ جیسے انہوں نے لکھا ہوا ہے، یہاں پر ایک اہم اخلاقی پہلو ابھر کر سامنے آتا ہے کہ مہذب معاشروں میں استاد کی قدر و منزلت بلند ہوتی ہے، اور اس سے یہ امید رکھی جا سکتی ہے کہ نہ صرف تعلیمی میدان میں بلکہ سماجی اور اخلاقی طور پر بھی ایک مثالی نمونہ ہوگا. استاد کے کردار کے ایک اعلیٰ معیار کے طور پر دیکھا جاتا ہے استاد کے کردار کو، اس لیے اس سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ خود بھی قوانین کی پابندی کرے گا. اشفاق احمد کو جب چلان ہو گیا تو یہ بات ان کے میزبانوں کے لیے غیر متوقع اور حیران کن تھی، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ ایک استاد جو اپنے شاگردوں کو ضوابط کی اطاعت سکھاتا ہے، خود کیسے قانون کی خلاف ورزی کر سکتا ہے. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ استاد کی شخصیت کو محض تعلیمی نہیں بلکہ اخلاقی نمونہ بھی سمجھا جاتا ہے. آپ کوئی بھی اس میں کوٹیشن دے سکتے ہیں، آسان سی دے دیں، جیسے استاد معاشرے کا وہ فرد ہوتا ہے جو افراد کو تعلیم دے کر ایک قوم بننے میں مدد کرتا ہے. آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ تعلیم کتنی ضروری ہے. جیسے نپولین نے کہا تھا کہ تم مجھے پڑھی لکھی مائیں دو، میں تمہیں پڑھی لکھی قوم دوں گا. تو ایک اس سے یہ پہلو بھی ہے، اور ایک یہ بھی ہے کہ مغربی معاشرے میں استاد کے مقام و مرتبے اور علمی و ادبی شان و شوکت کو بڑی اہمیت دی جاتی ہے. ان کے اہل خانہ اور مالکن مکان نے جو کلمات ادا کیے وہ اس بات کی غمازی کرتے ہیں، یعنی اس بات کو ظاہر کرتے ہیں کہ ان کے نزدیک اشفاق احمد کا تعلق ایک شریف، معزز اور اعلیٰ خاندان سے تھا. یہ جملے صرف اشفاق احمد کے اخلاقی معیار کی توقعات کو ظاہر نہیں کرتے، بلکہ اس بات کو بھی اجاگر کرتے ہیں کہ کسی معاشرت میں، یعنی کسی بھی معاشرے میں استاد سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ ہر لحاظ سے ایک نمونہ بنے گا، نہ صرف تعلیم بلکہ روزمرہ زندگی کے تمام پہلوؤں میں. اب ظاہر ہے جب سکھانے والا غلط کام کرے گا تو اس کو کون مانے گا. اسی لیے کہا جاتا ہے نا کہ جو عالم ہوتا ہے، جو پڑھا لکھا ہوتا ہے، اس کو زیادہ گناہ ہوتا ہے اگر اس پہ عمل نہیں کرتا. تو اشفاق احمد نے اس واقعے کے ذریعے یہ بھی بتایا کہ مغربی معاشروں میں نہ صرف قانون کی پاسداری اہم ہے بلکہ اس بات کو سنجیدگی سے لیا جاتا ہے کہ افراد اپنے کردار کے ذریعے اپنے معاشرے کے وقار اور ساکھ کو متاثر کرتے ہیں. اب دیکھیں یہ آپ نے سارا کر لیا. اب اس میں آپ کوئی شعر بھی لکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں شعری علامت لگا کے، اقبال کا بہت خوبصورت شعر ہے. لے سانس بھی آہستہ کے نازک ہے بہت کام، آفاق کی اس کارگاہ شیشہ گری کا. دیکھیں زندگی میں کتنا کام مشکل ہے. جیسے مالکن کی ساس نے مصنف کو یہ نصیحت کی کہ وہ اس واقعے کا ذکر محلے میں نہ کرے ورنہ ان کی بدنامی ہوگی. اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے مغربی معاشرت میں قوانین کی خلاف ورزی صرف فرد کی نہیں بلکہ اس سے وابستہ تمام افراد کی ساکھ کو ہے. ہاں جی، جہاں اس واقعے میں مہذب معاشروں میں استاد کی قدر و منزلت اور اس سے قانون کی پابندی کی امید کو بہت خوبصورتی سے اجاگر کیا گیا ہے، اس کے ساتھ مغربی معاشروں میں اس سطح کی حساسیت اس لیے پائی جاتی ہے کہ وہاں قانونی اور اخلاقی ذمہ داریاں ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں. اچھا آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں، اور ساتھ اشفاق احمد نے سادہ، پرمزاح اور دلنشین انداز میں ایک واقعے کو انہوں نے اس طرح اچھے طریقے سے بیان کیا کہ آج بھی اس کی جو آپ دیکھ لیں کہ اس کا جو رد عمل ہے یا اس کا جو عکس ہے ہمارے ذہن پہ بھی پڑتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ دکھاتے ہیں کہ فرد کا چھوٹا سا غیر ذمہ دارانہ عمل کس طرح پورے معاشرے میں اضطراب یعنی بے چینی پیدا کرتا ہے، اور مہذب اقوام ان باتوں کو سنجیدہ لیتے ہیں. ہاں جی، یوں یہ اقتباس یا عبارت ذاتی تجربے کی نہیں کہانی بلکہ قانون، اخلاق، تہذیب اور انسانی تعلقات
के नाजुक तवाज़ुन की नहायत खूबसूरत अक्कासी है। फौलाद से फौलाद तो कट सकता है लेकिन कानून से कानून को बदला नहीं जाता। जी ये 10 नंबर की तशरीह आप आराम से कर सकते हैं। जी तालबात, उम्मीद है आपने 15 नंबर का जो सवाल है तशरीह का आपने अच्छे तरीके से इसका ज़िक्र कर लिया होगा। आप ज़हन नशीं कर लें कि आप आसान तरीके में किस तरह तशरीह वो कर सकते हैं। 15 नंबर के सवाल में आप 12 से 13 नंबर अच्छे ख़त में अच्छा ख़त लिख के यानी अच्छी लिखाई लिख के आप ले सकते हैं, उसमें हाशिया सब कुछ। अब हम 10 नंबर का जो सवाल है सबक में, क्योंकि 2 सवाल आते हैं, 5 नंबर के MCQs भी आते हैं, वो भी देख लेते हैं। लेकिन पहले हम खुलासा की बात करेंगे। खुलासा क्या होता है? जो कहानी के बारे में पूरी कहानी पढ़ी है उसको अपने जिस तरह कहानी है वैसे ही बयान करना है, यानी जो पहला पैरा है जैसे है वैसे, लेकिन उसको थोड़ा सा मुख्तसर करना है कहानी, क्योंकि 4 सफ़ात पे भी हो सकती है और खुलासा 2 से ढाई सफ़ात पे ना हो। आज हम जो, जैसा कि आपको पता है कि इसी लेक्चर में हम एक उस्ताद अदालत के कटहरे में उसी का खुलासा डिस्कस करेंगे, क्योंकि उसी की बात की जा रही है। तो आए देखते हैं वो कैसे हल करते हैं। जी देखिए, खुलासा की हम सुर्खी दे देते हैं, बता दें सबक लिखना चाहें तो लिखिए, क्योंकि पहले आपने सवाल लिखा होता है ना कि एक उस्ताद अदालत के कटहरे में उसका खुलासा लिखे। आपने लिख लिया, नीचे आपने खुलासा की सिर्फ हेडिंग देनी है, मुसन्निफ का नाम लिखना है, माखज़ कहाँ है यानी कहाँ से ये कौन सी किताब है तो आपने वो लिख दें, सिन्फ कौन सी है यानी ड्रामा है, नावल है या आप बीती है। तो ज़ाहिर है ये आप बीती है, उनके ऊपर ये वाक़या उनके साथ हुआ है तो उन्होंने वो बताया। अब जैसा कि 2 सफ़ात से ज़ायद हो, 1 नंबर का मुसन्निफ का नाम होगा और बाकी 9 नंबर का, यानी टोटल ये 10 नंबर का सवाल है। और अगर आपने हाशिया लगा के अच्छे तरीके से इस तरह अगर आपने उसको 2 सफ़ात में, जब आप ये लिखेंगे कम से कम 2 सफ़ात में बन जाएगा, आप इसको लिख सकते हैं। वैसे मेरे पास यही किताब थी, वरना हम लोग शरह सरमाया से ही कराते, क्योंकि ये न्यू सिलेबस है, इसलिए मैं आपको खुलासा का बताती हूँ कैसे आपने देखे सबक पढ़ा है। तो अब मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ और आज से आपका तलफ़ुज़ भी बेहतर हो जाएगा। जी जिस ज़माने में रोम में लेक्चरर था, जो रोम यूनिवर्सिटी में सबसे कम प्रोफेसर था, अपने बारे में बता रहे। यूनिवर्सिटी में छुट्टियां थी, गर्मियों का ज़माना था, दोपहर के बाद रेडियो स्टेशन पर ब्रॉडकास्टिंग करनी पड़ती थी। रोम में दोपहर के वक्त सब कैलोला करते थे, यानी दोपहर में आराम करते थे खाना खाने के बाद। इस दौरानिया में यानी इस वक्त में कारपोरेशन सड़कें धोती थी, वो अदारा जो सड़कें धोता है जिसको हम उर्फ़ आम में यहाँ कमेटी कहते हैं। एक दिन रेडियो स्टेशन से वापसी पर सड़कें धुलकर खुशगवार हो चुकी थी। ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी में अलिफ नहीं आता करते हुए बीच चौराहे यानी चौक से गुजरने पर एक पुलिस वाले ने पहले तो इन्हें जाने दिया, फिर इसने मेरी तंजिया यानी जो मुसन्निफ है उसने तंजिया मुस्कुराहट की ना कि देखे मैं तो बच के निकल गया, मैंने कानून तोड़ दिया, पर सीटी पे जाकर रोक लिया। वहाँ के निज़ाम के मुताबिक सिपाही ने पहले सलाम किया और नहायत शाइस्तगी यानी अच्छे तरीके से छलान थमा दी। अब देखें ये अगर चले गए थे तो इनको इस तरह इन्होंने तो पाकिस्तान समझा ना, जहाँ पर हालांकि यहाँ भी कानून लोग जिन्होंने करना है वो पासदारी करते हैं, जिन्होंने नहीं करना वो नहीं करते। लेकिन चूँकि यहाँ पे ये वतीरा है कि पासदारी नहीं की जाती है अमूमन लोग, तो वो इसलिए वो इनको भी यही आदत थी, देसी माहौल था और उन्होंने तंजिया मुस्कुराहट बना सजाई मुँह पर चेहरे पर। और देखें फिर क्या होता है कि उनका चालान बड़े आराम से वो कर देते हैं और साथ दे देते हैं कि ये आपने 12 आने का ये जुर्माना मेरे लिए तो महज एक मामूली रकम थी, यानी वो 12 आने थे उस वक्त के दौर के, क्योंकि 20 से 25 साल पहले का वाक़या है या 30 साल का। मगर लापरवाही से वक्त पर अदा ना करने पर मसला बढ़ता गया। घर पहुंचकर जब मैंने अपनी लैंड लेडी को चालान का बताया तो वो हैरान रह गई और घर भर में खबर फैल गई। सब अफसोस करने लगे जैसे कोई बड़ा जुर्म हो गया हो। बुजुर्ग खातून ने तंबीह की, यानी उसको मना किया, डरावा दिया कि मोहल्ले में बात ना फैले वरना रुसवाई होगी, कि आपने ये बात बाहर नहीं करनी
اور میں نے وعدہ کیا کہ راز افشا نہ ہوگا، یعنی میں یہ بات باہر نہیں کروں گا، راز نہیں کھولوں گا۔ چند دن بعد ایک باقاعدہ تار آیا، یعنی پیغام آیا، خط آیا کہ اگر چلان ادا نہ کیا گیا تو عدالت میں پیشی لازمی ہوگی۔ ظاہر ہے انہوں نے نہیں گئے تو پھر مسلسل تاخیر کے باعث بالآخر مجھے عدالتی باقاعدہ ایک لیٹر لکھا گیا اور نام کے ساتھ انہیں عدالتی سمن موصول ہوا، بلاوا آیا۔ پردیس میں ہونے کی وجہ سے میں سخت پریشان ہوا۔ ایک مقامی ڈاکٹر کی مدد سے میں نے وکیل تلاش کیا، مگر اس نے بھی یہی مشورہ دیا کہ خود عدالت میں پیش ہو کر ندامت یعنی افسوس کرے اور لا علمی کا اظہار کرے کہ مجھے تو اس کا پتہ نہیں تھا۔ قانون کا یہی بہتر حکمت عملی ہوگی، یہی اس مصیبت سے نکلنے کا حل ہوگا۔ بہرحال مصنف جیسے ہی رومن دور کے تاریخی پیلس آف جسٹس پہنچے، یعنی اس وقت یہ جو پرانا جہاں پر عدالتی فیصلے ہوتے تھے، اس پیلس میں یعنی اس محل جیسے عدالتی تاریخی جو عمارت تھی وہاں پہنچے تو سخت گھبراہٹ کے عالم میں عدالت میں پیش ہوئے۔ جج نے ان سے قانون کی خلاف ورزی پر باز پرس کی، یعنی پوچھا اور سخت الفاظ میں کہا ہمیں آپ کو کڑی سزا دینی ہوگی، یعنی سخت سزا دینی ہوگی، کیونکہ وہ پاسداری کرتے تھے، قانون کو مانتے تھے۔ مگر جیسے یہ علم ہوا کہ وہ ایک پروفیسر ہیں یعنی پڑھاتے ہیں، عدالت کا رویہ یکسر بدل گیا۔ جج نے فوراً عملے کو حکم دیا A teacher has come to the court. Chair should be brought for the teacher. یعنی ٹیچر آیا ہے، ایک استاد عدالت میں آیا ہے، ان کے لیے کرسی لائی جائے۔ یعنی دیکھیں کتنی عزت دی گئی کہ تمام عدالت کھڑی ہو گئی، کرسی پیش کی گئی اور جج نے استاد کے عزت میں مختصر تقریر کی، یعنی بتایا کہ ہم کتنا استاد نے ہمیں یہاں تک پہنچایا، جس میں اس نے کہا اے معزز استاد، اے علم بانٹنے والے، اے وہ ہستی جس نے ہمیں عدل کا شعور دیا، یعنی انصاف کا سمجھ بوجھ دی، ہم شرمندہ ہے کہ آپ کو عدالت میں پیش ہونا پڑا۔ اس عزت افزائی پر مصنف حیرت زدہ ہو گئے، کیونکہ ان کے یہاں تو نہیں ہوتا تھا، اتنا پروٹوکول نہیں ملتا تھا۔ اگرچہ جرمانہ دگنا کر کے 1.5 روپیہ کر دے گئے، یعنی جرمانہ انہوں نے ضرور کیا بلکہ زیادہ کیا، مگر احترام کی فراوانی نے اس قصر کو ختم کر دیا۔ یعنی یہ احترام اتنا تھا کہ انہیں یہ جرمانہ تو محسوس نہ ہوا۔ جب وہ کٹہرے سے نکلے تو پورا عدالتی عملہ ٹیچر ان دا کورٹ کہتے ہوئے ان کے پیچھے پیچھے چلا اور موٹر تک انہیں رخصت کیا، بٹھایا۔ گھر آ کر انہوں نے اپنی میزبان کو بتایا، یعنی جہاں وہ رہتے تھے، ملین لیڈی کو، کہ وہ تو محلے بار میں فخر سے کہنے لگی کہ ہمارے پروفیسر کی عدالت میں عزت افزائی ہوئی ہے۔ مصنف خود کو معزز محسوس کرنے لگے، یہاں تک کہ دل میں تنخواہ میں اضافے کی امید بھی پیدا ہوئی۔ مگر جب یونیورسٹی کے ریکٹر یعنی جو یونیورسٹی کا بڑا عہدیدار تھا اس سے پوچھا تو اس نے یہی جواب دیا کہ تنخواہ تو بس اتنی ہے جتنی پاکستان میں ہے، مگر استاد کا رتبہ بہت بلند ہے، یہاں ہر شخص خواجہ جو افسر استاد کے احترام میں غلاموں کی مانند پیچھے پیچھے چلتا ہے۔ مصنف کو اندازہ ہوا کہ روم میں مالی حیثیت نہیں بلکہ علمی وقار اصل دولت ہے۔ سقراط کی مثال دیتے ہوئے وہ بتاتے ہیں کہ ننگے پاؤں فلسفی بھی اپنی فکری عظمت سے معاشرے میں عظیم مقام حاصل کر سکتا ہے۔ سقراط عظیم یونانی فلسفی تھا جس نے زہر کا پیالہ بڑی خوشی خوشی پی لیا تھا۔ بعد میں لوگ اس کے جو فلسفہ تھا اس کے بڑے لوگوں نے ظاہر ہے اس کو مانا، لیکن بہرحال اس کو بھی زہر کا پیالہ پینا پڑا، لیکن بہرحال وہ اپنے فلسفے کو سب تک پہنچانے میں کامیاب ہوا۔ یہاں خلاصہ اختتام پذیر ہوا۔ ہاں جی بچوں، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی خلاصہ کیسے لکھنا ہے اور تشریح کیسے حل کرنی ہے۔ اب چونکہ ہم سبق کی بات کر رہے تھے، اب سبق میں آپ کو پتہ ہے 5 نمبر کے MCQ بھی آتے ہیں، یعنی ملٹیپل چوائس کوسچن جو ہوتے ہیں، تو اس میں کثیر الانتخابی سوالات ہوتے ہیں جس میں 3 سے 4 آپشن دیے ہوتے ہیں کہ آپ نے اس میں درست جواب کا انتخاب کر کے آپ نے سرکل جو ہوتا ہے وہ فل کرنا ہوتا ہے۔ اب یہاں پر بچے کیا کرتے ہیں کہ جب یاد کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں جی 4 ایسے دیکھتے رہتے ہیں اور سارے پڑھتے رہتے ہیں، حالانکہ صرف سبق کو اچھی طرح پڑھ لیا جائے تو اس میں سے جو جواب درست ہے اسی کو یاد کیا جائے۔ اگر آپ کے پاس ایک ہیلپنگ بک ہے، خلاصہ ہے، اس میں آپ آرام سے اس میں سے جو میں بچوں کو ہمیشہ جواب یاد کرواتی ہوں تاکہ ان کا رٹا بھی نہ ہو اور ان کو وہ سمجھ کے یاد کریں۔ تو بچے اس میں ہوتے ہیں کہ نہیں میم ہم نے تو اس طرح 4 آپ آپشن بتائے تو میں آپشن نہیں بتاتی، تو میرا تو یہی ماننا ہے کہ اگر آپ اس کو جواب یاد کریں آپ کو کہیں بھی ہو وہ بھولے گا نہیں۔
चले हम डिस्कस कर लेते हैं। आए तो मैं आपको दिखाती हूँ कैसे आपने पढ़नी। जी ये देखिए लिखा होता है ना, दुरुस्त जवाब की निशानदेही करें। अब जैसे सबक के मतन के मुताबिक रोम की सड़कें ठंडी हो जाती हैं। अब किस तरह ठंडी होती है? बारिश से, धोने से, मौसम से, साए से। अब बच्चे क्या करते हैं जी? बारिश से, अमूमन ये गलती कर देते हैं, साए से भी कर देते हैं। हालांकि जो सबक पढ़ा होता है उसमें जो जवाब होता है हमने वही उसी पे सर्कल करना होता है। और ये बस याद रखिए तो कभी भी आपके MCQ ये गलत नहीं होंगे और 5 नंबर पक्के। जैसे अब अगला सवाल देख लें। मैं तंजन मुस्कुराया, कुछ अपनी फैट के ऊपर यानी अपनी किस्मत पर, कुछ अपनी कामयाबी के ऊपर। जुमले में फैट से क्या मुराद? अगर आपको फैट का मतलब पता होगा, आपने अल्फाज में अच्छे तरीके याद, आपको पता होगा किस्मत है। अब देखिए, रोम में चालान के जुर्माने की रकम जमा कराने का क्या जरिया था? मनी ऑर्डर था। ऑनलाइन नहीं करते थे, तो मनी ऑर्डर होता था तो वो कर देते थे। इसी तरह मतन के मुताबिक इस वक्त मुसन्निफ की उम्र कितनी थी? अब ज़ाहिर है ये तो याद है ना, फिंगर टिप्स में होना चाहिए, 26 साल थी। अ टीचर इन द कोर्ट के खड़े होने का सबब क्या था? एहतराम था, खौफ था, परेशानी थी, गुस्सा था? तो आपको भी पता है एहतराम से ही वो खड़े हुए। तो इसी तरह ये आप सवाल जो अहम है वो कर सकती हैं। मुसन्निफ किस मुल्क में लेक्चरर थे? ज़ाहिर है अगर यमन कहेंगे वो भी गलत हो जाएगा, तो जब रोम है तो वो ही दुरुस्त है। रोम में दोपहर के सब लोग क्या करते थे? कैलोला। जो अहम है वो आप इस तरह पढ़ती जाएं, याद करती जाएं। बकौल मुसन्निफ वलायत में रवाज है कि जब भी किसी का चलान करते सबसे पहले क्या करते? आपने सबक पढ़ा था, आपको पता होगा, सैल्यूट करते। ट्रैफिक कवानीन अदम पैरवी पर सिपाही ने मुसन्निफ को कितना जुर्माना किया? 12 आने किया। कोई 10 लिख देता है, जब आपने पढ़ा होगा तो आपको आता होगा। मुसन्निफ जब घर आए तो सबसे पहले चलान के बारे में किसको बताया? ज़ाहिर अपनी लैंडलेडी को। बात उम्मीद है आज का लेक्चर आपके लिए आसानी लाएगा और हमेशा आसानी से ही इन्नमा उसरी युसरा, बेशक तंगी के बाद आसानी आती है। अगर आप मेहनत करेंगे तो कामयाब ज़रूर होंगे। मेरा ये मानना है कि मेहनत इंसान को कभी भी पीछे नहीं छोड़ती। चाहे जितना मर्जी बच्चा लायक हो, अगर वो सबक को नहीं पढ़ेगा, रोज़ का काम रोज़ नहीं करेगा, तो वो कभी भी उस पाए का काम नहीं कर सकता या उस तरह के नंबर नहीं ले सकते जैसे बच्चों को अमूमन होती है कि हम A ग्रेड लें या हम ज़्यादा A+ ग्रेड लें। तो उर्दू में मोस्टली मेरी कोशिश होती है कि बच्चे 90+ लें। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बच्चों के आए भी हैं 90+। तो अगर आप उसी तरीके से किसी दिन में आपको पेपर पैटर्न करना भी सिखाएंगे, लेकिन फ़िलहाल तो एक उस्ताद अदालत के कटहरे में उसका हमने तशरीह, हवाला मतन, सियाक़ सबाक़ और तशरीह को हमने यहाँ बहस में लाए, डिस्कस किया और ख़ुलासा कैसे करना है वो किया। MCQs क्या करने, 5 नंबर के जो किसी भी सबक में से आ सकते हैं। आप उम्मीद है आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा और आप इसी ज़ोर शोर से मेहनत करेंगे। अल्लाह।